बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम मन साम रमदान ईमानन व इहतिसाबन गुफिर लहु मा तक़द्दम मिन ज़म्बिहि क़द सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व आलिहि व इतरतिहि बिअददि कुल्लि मालूमिन लक। नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान ज़ीशान कि मन साम रमदान ईमानम व इहतिसाबन, जो ईमान की हालत में इहतिसाब के साथ रमज़ानुल मुबारक का रोज़ा रखेगा, गुफिर लहू मा तक़द्दमा मिन ज़म्बि, रब्बे ज़ुल जलाल उसके साबिका सारे गुनाहों को माफ़ फरमा देगा। ईमान के साथ, इहतिसाब के साथ ये जानना ज़रूरी है कि रोज़ा रख तो लिया। रोज़ा कहते किसे हैं? रोज़ा कहते हैं अल्लाह की रज़ा के लिए तुलुए सुबह सादिक से लेकर गुरूब आफताब तक रोज़े की नीयत से खाने पीने और वजीफ़ाए ज़ौजियत से बाज रहने, रुके रहने को रोज़ा कहते हैं। अब वो कौन सा रोज़ा है कि जो बंदे की बख्शिश और नजात का ज़रिया बनेगा? वो रोज़ा कि जिस रोज़े को आपने टूटने से, फासिद होने से बचाया, वो रोज़ा जिसे आपने मकरूह होने से बचाया, जो आदाब और शराइत पर पूरा उतरता हो, वो बंदे के लिए बख्शिश और नजात का ज़रिया होगा। आइए रोज़े को तोड़ने वाले कौन से उमूर हैं, पहले वो जाने, फिर वो कौन से उमूर हैं जिनसे रोज़ा नहीं टूटता, और फिर वो कौन से काम हैं जिनसे रोज़ा मकरूह हो जाता है। नंबर 1, किन चीज़ों से रोज़ा टूट जाता है? खाने से, पीने से और वजीफ़ाए ज़ौजियत कर लेने से रोज़ा टूट जाएगा, जबकि बंदे को याद हो कि उसने रोज़ा रखा हुआ है। टीका लगवाने से, ड्रिप लगवाने से, मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब की तहकीक के मुताबिक रोज़ा टूट जाएगा। हुक्का पीने से, बीड़ी, सिगरेट, पान, तंबाकू वगैरह लेने से रोज़ा टूट जाएगा। कुल्ली करने में पानी हल्क से उतर गया, नाक में पानी चढ़ाया और दिमाग तक चढ़ गया। कुल्ली करने में हुक्म ये है कि जब रोज़ा रखा हुआ है तो थोड़े पानी के साथ कुल्ली करे। नाक में पानी चढ़ाना है तो थोड़े पानी के साथ नाक में पानी चढ़ाए, इसलिए कि कुल्ली करने में अगर हल्क से नीचे उतर गया पानी, नाक में पानी चढ़ाया तो नरम हड्डी तक चला गया, दिमाग तक चढ़ गया, तो इस सूरत में बंदे को याद है कि उसने रोज़ा रखा हुआ है, तो फिर उसका रोज़ा टूट जाएगा। नाक में दवा डाली, मेडिसन नाक में डाली, तो रोज़ा टूट जाएगा, जबकि उसे याद हो कि उसने रोज़ा रखा हुआ है। एक मसला जो कसरत के साथ पेश आता है वो है उल्टी का मसला। रोज़े की हालत में उल्टी आ जाए तो मशहूर है कि रोज़ा टूट जाता है, और बेलमूम लोग किसी से फिर मशवरा भी नहीं करते कि रोज़ा टूटा या नहीं। तो याद रखें, उल्टी लेने से रोज़ा कब टूटेगा ये समझें। अगर बंदे ने कसदन मुंह भर कै की, यानी खुद उसने हाथ डाल के उल्टी ली, कै ली, और उसे याद है कि उसने रोज़ा रखा हुआ है, और जो मुंह भर के उसने कै ली, तो उल्टी जब आई, कै आई, तो मुंह भर के आई। कै मुंह भर के कसदन ली जाए तो उससे रोज़ा टूट जाएगा। कसदन कै ली लेकिन मुंह भर के नहीं आई, कुछ जर्रात पेट से, मैदे से निकल के मुंह से खारिज हो गए, तो उससे रोज़ा नहीं टूटेगा। तो अगर बेइख्तियार खुद ब खुद उल्टी आ गई तो उससे रोज़ा नहीं टूटता। रोज़ा तब टूटेगा जब उल्टी मुंह भर के आए, और मुंह भर के आने पर बंदे को गालिब गुमान हो कि मैदे से कुछ खाना मुंह में आया
کچھ خارج ہو گیا اور کچھ منہ میں آ کے ذرہ واپس پیٹ میں چلا گیا تو اس صورت میں پھر روزہ ٹوٹ جائے گا. خود منہ بھر کے کہہ لی تب بھی روزہ ٹوٹ جائے گا, اور از خود کہہ آ گئی اور منہ بھر کے آئی اور بندے کو یقین ہے کہ کچھ ذرات پیٹ میں واپس چلے گئے منہ میں آ کے, تو پھر روزہ ٹوٹے گا. یہ جو ہلکا پھلکا دل خراب ہو جاتا ہے, متلی ہوتی ہے اور چھوٹی الٹی آتی ہے, تو اس سے روزہ نہیں ٹوٹتا. اسی طرح انہیلر لینے سے, جس بندے کو دمے کا سانس کا پرابلم ہے, انہیلر لینے سے اس کا روزہ ٹوٹ جائے گا. اسی طرح آنکھ میں دوا ڈالنے سے روزہ ٹوٹ جائے گا. تو یہ چند صورتیں ہیں جن میں روزہ ٹوٹ جائے گا. اب میں عرض کرتا ہوں وہ کون سے امور ہیں جن سے روزہ نہیں ٹوٹے گا. نمبر 1, بھول کر کھانے سے, بھول کر پینے سے روزہ نہیں ٹوٹتا. تیل سر میں لگانے سے, سرما لگانے سے روزہ نہیں ٹوٹتا. مکھی, دھواں, مٹی یا آٹے کا غبار اگر حلق میں چلا جائے تو اس سے روزہ نہیں ٹوٹے گا. کلی کرنے کے بعد منہ میں جو پانی کی تری بچ جاتی ہے وہ تری پیٹ میں چلے جانے سے روزہ نہیں ٹوٹتا. یہ لوگ جو سارا دن تھوکتے رہتے ہیں, اس میں احتیاط کی ضرورت ہے کہ تھوک نگل لینے سے, بلکہ کھنگار بلغم بھی اگر منہ میں آ جائے اسے بھی واپس نگل لینے سے روزہ نہیں ٹوٹتا. تو سارا دن تھوکنے کی ضرورت نہیں ہے. تھوک نگلنے سے, کھنگار نگلنے سے, کلی سے منہ میں جو تری بچ گئی اسے نگلنے سے روزہ نہیں ٹوٹتا. یہ نوجوانوں کے لیے مسئلہ کہ سوتے میں احتلام ہو جائے تو اس سے روزہ نہیں ٹوٹتا. اور آخری بات, کان میں دوا ڈالنے سے روزہ نہیں ٹوٹے گا. اب میں عرض کروں کہ کچھ کام ایسے ہیں ان سے روزہ ٹوٹ تو نہیں جائے گا لیکن مکروہ ہو جائے گا. مثلا بندے نے روزہ رکھا ہوا ہے اور اس نے جھوٹ بولا, روزہ مکروہ ہو جائے گا. روزہ رکھا ہوا ہے اور اس نے غیبت کی, چغلی کی, اس نے لوگوں کو گالی دی, بےہودہ گفتگو کی, یا اس نے کسی کو اذیت اور تکلیف پہنچائی, تو اس صورت میں اس کا روزہ مکروہ ہو جائے گا. یاد رکھیں, بندہ اگر حالت روزہ میں گناہوں سے باز نہ آئے تو حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کو اس بندے کی پرواہ نہیں جس نے روزہ رکھ کر بھی برائی کرنا نہیں چھوڑا. روزہ گناہوں کے خلاف ڈھال ہے. روزہ رکھ کر بھی اگر گناہوں سے بندہ باز نہ آئے تو پھر وہ روزہ اللہ اور اللہ کے رسول کی بارگاہ میں قبول نہ ہوگا, نہ وہ برکت دے گا نہ فائدہ دے گا. تو روزہ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ من صام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه, جو ایمان اور احتساب کے ساتھ روزہ رکھے میرا مولا اس کے سابقہ گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے. آئیے روزے کو ٹوٹنے سے بچائیں, روزے کو فاسد ہونے سے بچائیں, آئیے روزے کو مکروہ ہونے سے بھی بچائیں. رب ذوالجلال ہمیں رمضان المبارک کے بابرکت مہینے کی جملہ رحمتیں سمیٹنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وما علینا الا البلاغ.